बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और मैं एक मरतबा फिर आपसे अपने यूट्यूब चैनल से मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आज का टॉपिक जो है वो इस वक्त जो गुमगू की सूरत हाल है और जो इस मुल्क के मुक़तदरा हल्के हैं इलेक्शन को लेके, उसकी निस्बत क्या सोच रहे हैं। ना पाए रफ्तन ना जाए मानदन, ये फ़ारसी का एक मुहावरा है कि ना तो पाँव रखने की जगह है और ना जाने की सकत है उस जगह से। तो ये इसके मुहावरा कैसे यहाँ पर अप्लाई हो रहा है, कुछ इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं गुज़ारिश करूँगा कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। बेल आइकन दबाइए ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफ़िकेशन मिलती रहे। अगर आप मेरे तज्ज़िये से मुत्तफ़िक होते हैं नाज़रीन तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर मुत्तफ़िक नहीं होते तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएँ। ये मेरे लिए बहुत अहम है कि मैंने कहाँ पर गलती की, या आप किसी और टॉपिक पर मेरा तज्ज़िया देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। इससे मुझे अपने वीडियोज़ के कंटेंट्स को बेहतर बनाने में बहुत मदद मिलती है। तो आते हैं टॉपिक की तरफ नाज़रीन। इस वक़्त सूरत-ए-हाल ये है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब खेलन को चाँद माँग रहे हैं। ये मैं पहले भी एक वीलॉग में कह चुका हूँ। उनका अव्वलीन मुतालबा ये है, अपने वज़ीर-ए-आज़म बनने के रास्ते में वो जो सबसे बड़ी रुकावट समझते हैं वो है पीटीआई और इमरान खान साहब का इलेक्शन में हिस्सा लेना। बल्ले का इंतखाबी निशान बैलेट पेपर पर मौजूद होना, उनकी नज़र में ये सबसे बड़ी रुकावट है। अगर ये रुकावट दूर कर दी जाए तो उन्हें चौथी मर्तबा वज़ीर-ए-आज़म बनने से कोई रोक नहीं सकता। और इस पर वो ज़िद लगाकर, अड़ी लगाकर बैठे हुए हैं, अड़ गए हैं इस बात पर कि ये काम किया जाए तो मैं इलेक्शन में हिस्सा लूँगा। ये अहम बात है, इस पर ज़रा ध्यान दीजिएगा कि मैं इलेक्शन में हिस्सा उस वक़्त लूँगा जब बल्ले का निशान बैलेट पेपर पर नहीं होगा और पीटीआई इंतखाबी अमल से बाहर कर दी जाएगी। कानूनी तौर पे इलेक्शन कमीशन से, हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से, किसी तरह से भी कोई किसी किस्म का उनके खिलाफ फैसला करवाकर उन्हें इलेक्शन से बाहर किया जाएगा। अगर ये काम नहीं हुआ, नवाज शरीफ साहब का मुतालबा जो इस वक्त है वो ये है कि अगर ये काम नहीं हुआ तो मैं इलेक्शन का बाइकआउट कर दूंगा। अपने करीबी हलकों में ये वो बात कर चुके हैं। ये बात जराए से, जो उनके करीबी जराए हैं, ये बात आउट भी हो चुकी है और बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इस पर बात भी की है। मुख्तलिफ सहाफ़ी भी इसके ऊपर कमेंट्स कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को इस सूरत हाल का कतअन अंदाज़ा नहीं था। लंदन में बैठ के उन तक जो रिपोर्ट्स पहुंचाई जाती थी वो यही समझ रहे थे कि वो आएंगे, देखेंगे और फतह कर लेंगे। वो वाला मुहावरा जो अंग्रेजी का है, ही केम, ही सॉ एंड ही कॉन्कर्ड, वो उनका हिसाब होगा। पूरी कौम उनके कदमों तले बिछी जा रही होगी, निजात दहंदा आ जाएगा, पता नहीं क्या कर लेंगे यहाँ आके। वो ये तस्वुरात लेके आए थे। फिर ऊपर से जब तक उनका पूरा मुआहदा नहीं हो गया था मुक़्तदरा हलकों से, तो उन्होंने पाकिस्तान में कदम रंजा नहीं फरमाया था। लेकिन यहाँ पर आकर जब उन्हें ज़मीनी हक़ाइक़ का अंदाज़ा हुआ और जिस तरह से उन्होंने देखा कि उनकी पार्टी इस वक़्त पोल्स में किस पोज़ीशन पर है, पीटीआई कहाँ खड़ी है, पीपल्स पार्टी के क्या मकासद हैं, तो उन्हें ज़मीनी हक़ाइक़ का अंदाज़ा होना शुरू हो गया। लिहाजा अब उन्होंने ये मुतालबा रखा है, ये उनका मुतालबा है मुक़्तदरा हलकों से कि पीटीआई को इलेक्शन से आउट किया जाए, वरना मैं इलेक्शन का बायकॉट करूँगा। अब वो अगर इलेक्शन का बायकॉट करते हैं तो उसके क्या मुज़मरात होंगे, वो उस पर वो एक अलहदा बात है। लेकिन दूसरी तरफ मुश्किल ये है मुक़्तदरा हलकों के लिए कि अगर वो नवाज शरीफ का मुतालबा मान लें और कोई भी कानूनी हीला साजी करके, कोई चाराजोई करके, किसी न किसी तरह से खींच तान कर पीटीआई को इलेक्शन से बाहर कर दें, बल्ले का इंतखाबी निशान बैलेट पेपर पर मौजूद ना हो, पीटीआई बतौर जमात इलेक्शन में हिस्सा लेने पर उस पर पाबंदी लगा दी जाए, वजह जो भी बनाई जाए बाद में वो जस्टिफाई होती रहेगी। तो उस सूरत हाल में फिर एक और बाइकआउट होगा। लेकिन ये बाइकआउट पीटीआई नहीं करेगी, ये बाइकआउट इलेक्शन का अवाम करेगी। 80-90% अवाम जिस पार्टी के साथ खड़ी है नाजरीन, अगर उस पार्टी को ही इलेक्शन से बाहर कर दिया गया तो फिर पीछे रह क्या जाएगा, क्या रह जाएगा लोगों के पास वोट डालने के लिए। अब ऐसे सर्वेज भी आने शुरू हो गए हैं जिसमें सवाल करने वाले ये सर्वे में ये सवाल भी पूछ रहे हैं कि अगर पीटीआई इलेक्शन से बाहर होगी तो आप किसे वोट देंगे, नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, फजलुर रहमान की जमीयत उलमा इस्लाम को, या चौथी ऑप्शन होती है किसी को भी नहीं। तो 80 से 90% लोग जाकर उस पर कह रहे हैं कि हम किसी को भी वोट नहीं देंगे। तो इलेक्शन का बायकॉट अवाम की तरफ से नजर आ रहा है अगर पीटीआई को इलेक्शन से बाहर कर दिया गया। अब आप खुद सोचें कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट किस हैज बैज में फंसी हुई है, क्या गुमगू की कैफियत होगी। वही ना पाए रफ्ता ना जाए मानदन वाली बात जो मैंने कही थी, फारसी का मुहावरा कि ना तो खड़े होने की जगह है इस जगह पर जहां मैं खड़ा हूं, जगह नहीं है मेरे लिए खड़े होने के लिए, मैं खड़ा नहीं हो सकता, और ना मुझ में इतनी सकत है कि मैं यहां से चला जाऊं। ये फारसी का मुहावरा, इसका मैंने लिटरल माना आपको बता दिया है। इसका मतलब यही होता है कि कोई बेबसी की, बेकसी की, लाचारी की कैफियत है कि मैं कुछ करना भी चाहूं तो मैं कर नहीं सकता। इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की इस वक्त यहां पर फंस चुकी है। दो बड़े नाम नवाज शरीफ और इमरान खान एक दूसरे के आमने सामने हैं।
ایک اپنا دونوں اپنے مطالبے چھوڑ نہیں رہے. نواز شریف کا مطالبہ ہے کہ پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر کیا جائے, پی ٹی آئی کا مطالبہ ہے کہ منصفانہ غیر جانبدارانہ آزادانہ الیکشن کروائے جائیں, جس کی حکومت جسے عوام ووٹ دیتی ہے اسے حکومت دے دی جائے. ایک بڑا سادہ سا ان کا مطالبہ ہے. اب اگر جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ نواز شریف کی بات مان کے پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر کر دیا جاتا ہے, بلے کا نشان نکال دیا جاتا ہے بیلٹ پیپر سے, تو عوام بائیکاٹ کر دے گی. اور اگر نواز شریف کی بات نہیں مانی جاتی, پی ٹی آئی کو الیکشن لڑنے دیا جاتا ہے کسی بھی صورت میں کسی بھی شکل میں, بلے کا نشان چاہے بیلٹ پیپر پر ہو یا نہ ہو اس سے اتنا فرق نہیں پڑتا, لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے, بلے کا نشان بیلٹ پیپر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہے کسی بھی انتخابی نشان سے ہو, تو پھر نواز شریف صاحب الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں. یہ وہ شہزادہ ہے نواز شریف پاکستان کی سیاست کا, جسے بڑے چاؤ سے, بڑے تم تراک سے, بڑے دبدبے کے ساتھ پاکستان کی سیاست میں دوبارہ کھینچ کر لایا گیا ہے. پوری لیول پلئنگ فیلڈ کیا, پوری فیلڈ ہی اس کے حوالے کر دی گئی ہے, اور وہ اب یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے یہ میچ کھیلنا ہے لیکن میری مخالف ٹیم کے ہاتھ باندھ کے اسے گراؤنڈ سے باہر بٹھا دو, میں اکیلا ہی یہ میچ کھیلوں گا, دونوں طرف میں گول کروں گا, اس طرف بھی میں گول کروں گا اور اس طرف بھی میں گول کروں گا, میں نے کھیلنا ہے. تو یہ مطالبہ اگر پورا کر دیا گیا تو 80-90% الیکشن کا بائیکاٹ کر دے گی عوام, تقریباً 15% ووٹ پڑ جائیں گے. پھر جو عالمی اداروں نے اس کی صحت پر سوال اٹھانے ہیں, جس طرح سے آئی ایم ایف نے اسے کوشچن کرنا ہے, ورلڈ بینک نے کوشچن کرنا ہے, اور دنیا کی مختلف جمہوریتیں جو نظر لگائے بیٹھی ہیں ان الیکشنز کے اوپر, وہ جس طرح سے اس کی کریڈیبلٹی پر سوال اٹھائیں گی, تو الیکشن کا مقصد ہی فوت ہو جائے گا. اور اگر نواز شریف کا مطالبہ مسترد کیا جاتا ہے, پی ٹی آئی کو الیکشن میں لڑنے دیا جاتا ہے, تو نواز شریف صاحب احتجاج کریں گے, بائیکاٹ کریں گے, اور اس کو بنیاد بنا کر پھر آپ دیکھیں گے کہ ملک میں خدا نخواستہ ہنگامے پھوٹ پڑیں گے. حالانکہ ان کے ساتھ کوئی زیادہ اکثریت نہیں ہے لوگوں کی, لیکن کسی جگہ پر بلوا کرنے کے لیے, کسی جگہ پر کوئی پرتشدد کوئی تخریبی کاروائی کرنے کے لیے 150 لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے, ہزاروں کی ضرورت نہیں ہوتی. تو یہ کام ہوگا. لہٰذا میں وہی بات پھر دہراؤں گا, نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن, کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس وقت انتہائی شدید مخمصے کا شکار ہے. اب وہ دو چکی کے پارٹوں کے درمیان میں آ گئے ہیں, اور تمام اپنی حرکات کی وجہ سے یہ چیزیں ان پر مسلط کسی نے کی نہیں ہے, انہوں نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری ہے. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ کلہاڑی کی دھار سان پر پٹھان سے سان پر تیز کروا کے کلہاڑی کی دھار اپنے خود پاؤں پر کلہاڑی دے ماری ہے. They have shot themselves in the foot, اور اب وہ بھگت رہے ہیں. تو جہاں تک میرا خیال ہے, ابھی دیکھتے ہیں. ابھی الیکشن کمیشن نے آج پٹیشن اکبر ایس بابر کی منظور کی سنوائی کے لیے, پاکستان کی الیکشن کمیشن کی تاریخ میں یہ پہلی درخواست ہے جسے پہلی ہیرنگ پر ہی سماعت کے لیے منظور کر لیا گیا ہے. یہ بھی ایک ریکارڈ قائم کیا الیکشن کمیشن نے, ورنہ وہ عام طور پر سنتے ہیں, ایک دو تین سماعتیں ہوتی ہیں, پھر فیصلہ محفوظ کرتے ہیں, پھر کچھ دیر کے بعد سناتے ہیں. لیکن ہمیں اس جلدی کی وجہ معلوم ہے, اور اس کی وجہ سے ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ شاید الیکشن کمیشن کا فیصلہ کیا ہوگا. بلے کا نشان وہ لیں گے, پارٹی کے الیکشنز پر اعتراض کریں گے, لیکن جو پی ٹی آئی نے ایک جوابی کاروائی کی ہے وہ بڑی زبردست ہے. کہ لاہور ہائی کورٹ میں, معاف کیجیے گا, انہوں نے ایک پٹیشن دائر کر دی ہے کہ ہمارے جو پچھلے انتخابات ہوئے تھے اس سے پہلے, انہی کو تسلیم کیا جائے اور انہی کے رزلٹس کو ایکسیپٹ کیا جائے, اور الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ کالعدم قرار دے دیا جائے. اگر لاہور ہائی کورٹ نے یہ پٹیشن الاؤ کر دی, یعنی اس کے حق میں فیصلہ دے دیا, تو اس وقت یہ جتنے بھی طرح طرح کی بھانت بھانت کی بولیاں آپ سن رہے ہیں, یہ سب بولیاں بند ہو جائیں گی, اور وہ الیکشن اپنے پچھلی سٹیج پر چلے جائیں گے. اور نئے الیکشن کی بنیاد پر جو پی ٹی آئی میں کروائے گئے ہیں کچھ دن پہلے, اس کی بنیاد پر جو بھی کاروائی اس وقت الیکشن کمیشن کر رہا ہے وہ خود بخود کالعدم قرار ہو جائے گی. تو بڑا ماسٹر سٹروک ہے. دیکھتے ہیں پردہ غیب سے کیا زور میں آتا ہے. گڈ لک ٹو دی اسٹیبلشمنٹ. آپ نے اپنے پاؤں پر خود کلاڑی ماری ہے, اب بھگتیں. میں آپ کے لیے دعا ہوں ناظرین, آپ میرے لیے دعا کیجئے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.